अगर आप मुश्किल में फंसे हुए हैं या तकलीफ के अंदर हैं या मसाइब ने आपको घेर लिया है और आप इन मसाइब से निकलना चाहते हैं, हालात ऐसे आ चुके हैं, हालात इतने तंग हो चुके हैं, हालात इतने टाइट हो चुके हैं कि आपको अपनों ने भी एक एक करके छोड़ना शुरू कर दिया और करते करते अकेला तने तनहा छोड़ दिया। जब इंसान पे हालात आते हैं तब पता चलता है कौन अपना है और कौन बिगाना है, कौन मोहब्बत करने वाला है, कौन नफरत करने वाला है, कौन अपना है और कौन दुश्मन है। माज़ समीन कराम, आपने मायूस नहीं होना ऐसी सिचुएशन में, क्यों? इसलिए कि आपका रब आपके साथ है ना, आपका अल्लाह है ना, इसलिए आपने मायूस नहीं होना। सिर्फ ये एक अमल कर लेना, इंशाल्लाह इस एक अमल की बदौलत आपकी सारी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। माल की मुश्किलात हों, कारोबार की हों, रिज़्क की हों, दौलत की हों और किसी चीज़ की हो, जिस चीज़ की भी हो, मैं यूं कहूं तो गलत ना होगा कि दुनिया की हर हर मुश्किल के लिए, हर हर तकलीफ के लिए, हर हर मुसीबत के लिए ये अमल बड़ा नायाब, मुजर्रब और अजमूदा अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मुअज़्ज़ज़ समीने किराम, आज जो हम आपके सामने हाजिर हुए हैं ये इशा की नमाज के बाद सूरतुल कौसर का वजीफा है और अल्लाह के प्यारे नाम का अमल है। जो शख्स इस तस्बीह को, जो तस्बीह आगे चलकर हम आपको बताएंगे, इस तस्बीह को पढ़ लेता है, अल्लाह के इस नाम को पढ़ लेता है या इस सूरत को पढ़ लेता है, रब्बे कायनात की कसम, वो शख्स अपने मन की सारी मुरादों को पा लेता है, उसकी हर दिली नेक तमन्ना पूरी हो जाती है और अल्लाह उसे मालामाल कर देते हैं, अरबपति बना देते हैं, दौलतमंद बना देते हैं। कई लोगों को अल्लाह सुबहाना व ताला ने इस नाम के ज़रिए से, इस सूरत के ज़रिए से, इस तस्वीर के ज़रिए से अल्लाह ने उन्हें दौलतमंद बनाया। मेरी आँखों के सामने खुद गुवाह हूँ और खुद भी इस अमल को हम करते हैं, ये हमारा अपना आजमूदा अमल है, खुद किया हुआ अमल है। आप भी अगर करेंगे रब्बे कायनात की कसम, आपकी सारी तकलीफ दूर हो जाएंगी, सारी मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी। अगर बेउलादी का सामना है, आपकी झोली खाली है, तो आप अपने रब के सामने सच्चे दिल के साथ, सच्चे दिल के साथ, इखलास के साथ इस अमल को करेंगे, रब्बे कायनात की कसम ये अमल आपकी झोली को भर देगा, ये अमल आपके सारी मुश्किलात को दूर कर देगा, सिर्फ ये एक अमल। तो इसलिए आपने ये अमल लाजमी करना है और सदके दिल से करना है, क्योंकि इस अमल के अंदर कुरान पाक की वो सूरत शामिल है जिसके बारे में सरवरे कौनैन तजदारे मदीना जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के पास ये एक सूरत हो वो शख्स कभी नमुराद नहीं रह सकता, तकलीफ में नहीं रह सकता, मुश्किल में नहीं रह सकता, मुश्किलात को ख़त्म करने वाली, मुश्किलात से निजात दिलाने वाली ये सूरत, इसका अमल कर लो, इंशाल्लाह हर तरह की टेंशन से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो और इसके साथ वो नाम है जिसे इसमें आज़म कहते हैं, सातों ज़मीनों से बड़ा इसमें आज़म, सातों आसमानों से बड़ा इसमें आज़म है। जो शख्स इस इसमें आज़म के साथ अमल करता है, रब्बे कायनात की कसम जिस मकसद के लिए भी करेगा, जिस मकसद को जहन में रखेगा, औलाद के लिए, रिश्तों के लिए, रिज़्क के लिए, इज्जत के लिए, माल के लिए, शोहरत के लिए, कारोबार के लिए, मुकदमे में कामयाबी के लिए, किसी भी मकसद के लिए करेगा, अल्लाह सुबहानहू व ताला उस मकसद में कामयाबी अता फरमाएंगे।
یہ ایک تسبیح نہیں ہے، یہ دولت کا عمل ہے، یہ ایک تسبیح نہیں ہے، یہ دولت کا خزانہ ہے، یہ ایک تسبیح نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے دروازوں کو کھلوانے والی چابی ہے، یہ ایک تسبیح نہیں بلکہ اللہ کے غیبی خزانوں کی چابی ہے، اور جس کو یہ چابی مل جائے رب کائنات کی قسم اس کی ساری مشکلات دور ہو جاتی ہیں، تو آپ کی مشکلات بھی دور ہو جائیں گی، آپ نے یہ عمل لازمی کرنا ہے۔ آئیے چلتے ہیں اس پیارے عمل کی طرف۔ سب سے پہلے آپ نے صدقہ دینا ہے، صدقے سے بلائیں ٹل جاتی ہیں، مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں، تکلیفیں ختم ہو جاتی ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے صدقہ دینا ہے، اور صدقہ غریب، فقیر، مسکین، محتاج، لاچار، ضرورت مند کو دینا ہے۔ ارے مفتی صاحب، اس کو کیوں دینا ہے، کیا وجہ ہے؟ تو اس کی دو وجہ ہیں، ایک وجہ تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ راضی ہو جاتے ہیں، آپ کا صدقہ صحیح جگہ پہ لگ جائے گا، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ غریب، فقیر، مسکین، محتاج، لاچار، ضرورت مند شخص وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، مانگتا ہے، دعا کرتا ہے، یا اللہ ایسے مسلمان کی، یا اللہ میری ساری ضرورتوں کو پورا فرما دے اپنے غیبی خزانوں سے۔ جب اللہ اس کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں تو پھر وہ کہتا ہے، اے کریم رحیم مولا، اے رب ذوالجلال، جس نے میری ضرورت کو پورا کیا تو اپنے غیبی خزانوں سے اس کی ضرورت کو پورا فرما دے۔ پھر جب یہ دعا کرتا ہے تو یقین جانے حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ دل سے نکلی ہوئی دعا، دل سے دی ہوئی دعا سیدھا اللہ کے عرش پہ جاتی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالی اس دعا کو فوراً قبول فرما لیتے ہیں، تو اس لیے آپ کے لیے ان کی دعا قبول ہو جائے گی۔ معزز سمعین کرام، تو آقا کائنات پر تین مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں، مفتی صاحب تین مرتبہ کیوں؟ تو حدیث پاک کے اندر آتا ہے، جامع ترمذی جلد 2 کی روایت ہے، سرور کونین نے فرمایا، جو شخص مجھ پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ تو آئیے میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ معزز سامعین کرام، یہ درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اگر آپ کا تلفظ ٹھیک نہیں ہے تو پھر 3 مرتبہ اسی ویڈیو میں سے سنیں، اور 1 مرتبہ اپنی زبان سے ادا کر لیں، پھر آپ نے عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل آپ نے کرنا ہے، تو پھر سب سے پہلے سورۃ الکوثر کو 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ یہ درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ جب درود پاک پڑھنے کے بعد سورہ کوثر کو 11 مرتبہ پڑھ لیں گے، پھر اللہ کا پیارا نام یا فتاح یا غنی، یہ 33 ٹائمز 33 مرتبہ پڑھ لینے ہیں۔ پھر اس کے بعد دولت کی تسبیح، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بھی 11 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ معزز سامعین کرام، پھر اس کے بعد یہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، عمل مکمل ہو جائے گا۔ اس عمل کے لیے جگہ کی قید نہیں ہے، ہر جگہ یہ عمل ہو سکتا ہے، البتہ وقت کی قید ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ جب عشاء کی نماز ہو جائے گی آپ نے اکیلے میں، تنہائی میں ایسی جگہ بیٹھ جانا ہے جہاں
کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، پھر یہ عمل کریں۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔